बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अज़हर फारूक अपने यूट्यूब चैनल के साथ कुछ अहम तरीन खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। कुछ दिनों से पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल तेजी से तब्दील हो रही है। इलेक्शन की आमद आमद है। इलेक्शन कंपेन का तकरीबन आगाज हो चुका है। आज बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के ताबड़तोड़ हमले, जो कि वो मुख्तलिफ जलसों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज पर कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर कर रहे हैं, और इलेक्शन में एक माहौल बनाने की ना सिर्फ कोशिश की जा रही है, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने आप को जिंदा रखने की कोशिश कर रही है। मियां नवाज शरीफ का अहम तरीन केस जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में स्टार्ट हो रहा है, जिसमें एवन फील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में जो उनको सजा हुई थी, उस पर अपील जो है उस पर समाप्त होगी। सबसे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी के वो ताबड़तोड़ हमले जो कि वो मुस्लिम लीग नवाज की क्यादत पर कर रहे हैं, और 16 माह की जो पीडीएम की हुकूमत थी, उसकी जो परफॉर्मेंस है उसको तनकीद का निशाना बना रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी हर जलसे में अब यह कह रहे हैं कि मुस्लिम लीग नवाज महंगाई की बुनियादी तौर पर जिम्मेदार थी, और महंगाई मुस्लिम लीग नवाज की पॉलिसी की वजह से हुई। और उनका साथ साथ ये भी कहना है कि पुराने बाबों को जो है अब सियासत तर्क कर देनी चाहिए, नौजवान लोगों को मौका मिलना चाहिए। बिलावल भुट्टो जरदारी ने जब से पिछले एक हफ्ते से अपनी कंपेन ये स्टार्ट की है, उनके तोपों के जो रुख हैं वो बिल्कुल ना सिर्फ नून लीग की तरफ बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ भी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 15 साल तक हुकूमत रही है सिंध में, और सिंध के हवाले से कहा जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वहां पर लूटमार और करप्शन के अलावा कुछ नहीं किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुतअद्दिद ऐसे रहनुमा हैं जिन पर अब भी केसेस जो है वो अदालतों में चल रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम का हिस्सा बनी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को गिराया गया, और आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी उस जो हुकूमत का तख्तला उल्टने में पेश पेश थे। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी अचानक शहबाज शरीफ के पास लाहौर पहुंचे थे, और वहां पर यह फैसला हुआ था कि तहरीक अदब एतमाद लाई जाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को खत्म किया जाए। जब हुकूमत बन रही थी तो उस वक्त आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो ये कह रहे थे कि नून लीग ऐवान में सबसे बड़ी जमात है, अक्सरियती जमात है, वजीर आजम उसी का होना चाहिए। बाद में शहबाज शरीफ वजीर आजम बने और मुख्तलिफ वजारतों की बंदरबाट की गई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिस्से में अहम वजारतें आई, और मर्जी की वजारतें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ली। बिलावल भुट्टो जरदारी मुल्क के वजीर खारजा बने, कम उम्र वजीर खारजा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने पाकिस्तान में वक्त 16 माह के दौरान कम गुजारा, जबकि दुनिया का उन्होंने कोई कोना नहीं छोड़ा, कोई मुल्क नहीं छोड़ा जहां पर वजीर आजम के तैयारे पर बैठकर उन्होंने सैर सपाटा ना किया हो। हर अहम फैसले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बुनियादी तौर पर शरीक रही, हिस्सा रही, और यहां तक कि आखिरी वक्त तक जो फैसले होते रहे उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ठप्पा लगाया। सीसीआई का जो अहम तरीन फैसला था, जिसमें हल्काबंदियों का मामला सामने आया और जो मर्दमशुमारी थी उसकी जो अप्रूवल दी गई, वो भी पीपल्स पार्टी उसमें भी शरीक थी। अगरचे बाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उसी पर तनकीद शुरू कर दी कि इलेक्शन जो है वो इल्तिवा का शिकार हो गए। अब सूरत हाल ये है कि जब इलेक्शन कैंपेन शुरू हुई है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब खुलम खुला जलसों में मुस्लिम लीग नून को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। शायद वो ये समझते हैं कि अवाम इतनी पागल है, अवाम इतनी बेवकूफ हो चुकी है कि वो ये समझेगी नहीं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नून लीग की नफरत का वोट मिल जाएगा। ये हकीकत है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने गुज़श्ता 10 सालों के दौरान जो अवाम को शऊर दिया, अवेयरनेस दी, उसमें किसी किस्म की कोई शको शुबू की बात नहीं है। और यही वजह है कि अब हर आदमी समझता है कि कौन अच्छा है कौन बुरा है। अगर बिलावल भुट्टो जरदारी ये समझते हैं कि वो नून लीग पर या पीटीआई पर तनकीद करके अपना कोई मकाम हासिल कर लेंगे, कोई पोजीशन इंतखाबात में बना लेंगे, तो ये बिल्कुल गलत सोच है। बिलावल भुट्टो जरदारी की कौमी असम्बली की आखिरी तकरीर भी वो याद है, जब उन्होंने ऐवान में खड़े होकर, जब हुकूमत पीडीएम की जा रही थी, तो खड़े होकर कहा था कि शहबाज शरीफ जो है उसका कोई सानी नहीं है। उन्होंने शहबाज शरीफ की तारीख होकर पुल बांध दिए थे ऐवान के अंदर, और यहां तक मुतालबा कर दिया था कि मुस्लिम लीग नवाज से मेरी डिमांड है कि शहबाज शरीफ जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दे दे।
اس کے جواب میں شہباز شریف صاحب کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ نوید قمر کی پرفارمنس سے وہ مطمئن ہے، متاثر ہے، اور نوید قمر جو ہے وہ مسلم لیگ نواز کو دے دے، پیپلز پارٹی۔ تو یہاں تک کی قربتیں تھی، یہاں تک ایک دوسرے کی تعریفیں ہوتی تھی، کیونکہ جتنے بھی فیصلے تھے وہ سارے مشترکہ تھے، اس لیے اونرشپ بھی سب کی تھی۔ لیکن اب پاکستان پیپلز پارٹی اس سے بھاگنے کی کوشش کر رہی ہے اور وہ ملبہ سارا نون لیگ پر ڈالنا چاہتی ہے۔ حالانکہ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ عوام اس بات کو کسی صورت بھی تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے۔ یہ وہ لوگ اب نہیں ہیں جو کہ 50 سال یا 30 سال پہلے جس طرح کی اویئرنیس تھی، وہ اب اس وقت وہ حالات نہیں ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ ایک بڑی جماعت جو کہ پاکستان تحریک انصاف ہے وہ زیر عتاب ہے 9 مئی کے واقعات کی وجہ سے، کچھ اور ایسی ایشوز ہیں جس کا فائدہ پاکستان پیپلز پارٹی لینا چاہتی ہے۔ لیکن ایک بات بالکل یاد رکھنی چاہیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو مسلم لیگ نواز کا ووٹ بھی نہیں ملے گا، اور نہ ہی پاکستان پیپلز پارٹی کو پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ ملے گا۔ اور یہی صورتحال نون لیگ کے لیے بھی ہے کہ پی ٹی آئی کا ووٹ بینک نون لیگ کے کسی امیدوار کو نہیں ملے گا، اور نون لیگ کا ووٹ بینک نہ پیپلز پارٹی کے کسی امیدوار کو ملے گا اور نہ ہی پی ٹی آئی کے کسی امیدوار کو ملے گا، خواہ حالات کچھ بھی ہو جائے۔ یہ ووٹر اپنے گھروں میں بیٹھ جائیں گے، آزاد امیدواروں کی سپورٹ کریں گے، لیکن یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ یہ جماعتیں ایک دوسرے کو سپورٹ کریں یا ان کا ووٹر ایک دوسرے کے خلاف حق میں جائے۔ اب پی ٹی آئی کا ووٹر جس نے رگڑا کھایا ہے، جس کی حکومت گرائی ہے پی ڈی ایم نے اور پیپلز پارٹی اس میں برابر کی شریک ہے، وہ کیوں پیپلز پارٹی کو ووٹ دے گی؟ تو یہ بات جو ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو سمجھ جانی، یہاں تک وہ اب بابو کی بات کر رہے ہیں، انہی بابو کی وجہ سے بلاول بھٹو زرداری جو ہے ان کی سیاست چل رہی ہے۔ روزانہ وہ شام کو آصف علی زرداری صاحب کو دن بھر کی رپورٹ پیش کرتے ہیں اور پھر گائیڈ لائن لے کے آگے چلتے ہیں۔ تو مطلب یہ ہے کہ یہ صرف عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی ایک کوشش ہے، بات ہے جو کہ کسی طور پر بھی کامیاب ہوتی نظر نہیں آتی۔ لیکن پاکستان کی سیاست جو ہے منافقت سے بھری پڑی، اور یہ منافقت کی انتہائی اور انتہا ہے کہ آپ نے 16 ماہ اس قوم کا، اس ملک کا بیڑا غرق کیا، مہنگائی کے ہاتھوں عام آدمی آج پریشان ہے، اور یہ سارا جو ڈسکریڈٹ ہے وہ پی ڈی ایم کی ان جماعتوں کو جاتا ہے۔ ہاں الگ بات ہے، ایک جواز ہے کہ ملک کے حالات ڈیفالٹ کی طرف جا رہے تھے تو اس کو بچانے کی کوشش کی گئی، لیکن اب اس سے روگردانی کرنا، اس سے آنکھیں چرانا، یہ کسی طور پر بھی مناسب نہیں ہے، اور نہ ہی پاکستان پیپلز پارٹی کو زیب دیتا ہے۔ اب نون لیگ جس طریقے سے کھڑی ہے اس کا ایک واضح موقف ہے کہ ٹھیک ہے جی، ہم نے حالات کا سامنا کیا، مشکلات ہمیں پتہ تھی یہ آئیں گی اور ہم فیس کریں گے، تو پیپلز پارٹی کو بھی چاہیے تھا کہ وہ بھی ملبہ اپنی ساتھی جماعت پر، جس میں سب سے زیادہ وزارتیں بھی تھیں ان کے پاس، پوری دنیا کے مزے بھی کیے، سیر بھی کیے، اور پتہ نہیں کیا کیا معاملات تھے وہ بھی کیے، اب اس پر سارا ملبہ ڈال کے پتلی گلی سے نکلنے کی پیپلز پارٹی کوشش کر رہی ہے، لیکن یہ بظاہر نظر نہیں آ رہا۔ پنجاب میں مقابلہ ہوگا پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ نواز کے درمیان۔ پنجاب میں پیپلز پارٹی کہیں نظر نہیں آ رہی۔ ہاں اندرون سندھ جہاں پر وڈیرہ شاہی ہے، جاگیرداری نظام ہے، لوگ وہاں پہ دبے ہوئے ہیں، گزشتہ سال سے وہ مجبوراً پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں گے۔ اب میدان لگے گا کراچی کے اندر، جہاں پر نون لیگ، ایم کیو ایم، جی ڈی اے اور جے یو آئی جب وہ اکٹھی ہوں گی تو معلوم ہوگا کہ شہری حلقوں میں بالخصوص حیدرآباد اور کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ پنجاب میں پیپلز پارٹی بالکل زیرو ہے، کے پی میں پاکستان تحریک انصاف بالکل اب بھی مضبوط ہے، اور اگر الیکشن کا ماحول بنا، پی ٹی آئی الیکشن میں حصہ لے سکی تو وہ ٹف ٹائم وہاں پہ دے گی۔ پنجاب میں بھی پی ٹی آئی کا بڑا ووٹ بینک ہے، پنجاب میں بھی پی ٹی آئی ٹف ٹائم دے سکتی ہے، لیکن جیسا کہ پہلے میں نے کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا مرکز میں جو خواب ہے کہ وہ حکومت بنائے گی، وہ کہیں دور دور تک نظر نہیں آتا، کیونکہ پیپلز پارٹی پنجاب ہے، انتخابات میں جو جماعت پنجاب سے کامیابی حاصل کرے گی وہی مرکز میں حکومت بنائے گی، اور 15 سال کا جو تجربہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا بیڈ گورننس کا سندھ میں، وہ شاید عوام اس کو بخوبی اور بہتر سمجھتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت، اللہ حافظ۔